नाजरीन, आज हम आपको लेकर जा रहे हैं एक ऐसी फ़ैमिली के पास जिसमें थोड़ी सी दुख भरी दास्तान है। एक फ़ैमिली जिनके पास 8 मरले का अपना ज़ाती घर था और एक नागहानी आफत के बाद अब वो अपने घर से महरूम होकर दरबार में एक कमरे में मुक़ीद हैं। आइए इस सफ़र में आपको मिलाते हैं उस फ़ैमिली के साथ और उनकी दर्द भरी दास्तान सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आपको बताया था कि आज ईद का दिन है और हम एक डिज़र्विंग फैमिली के पास जा रहे हैं। आज ईद का दिन है तो आज का सबसे अच्छा ईद का दिन स्पेंड करने का जो तरीक़ेकार है वो यही है कि किसी की मदद की जाए, किसी के चेहरे पे खुशियाँ लाई जाएं। तो असद भाई मेरे साथ बैठे हैं। असद भाई बताएंगे कि आज हम कहाँ जा रहे हैं, उनके बारे में थोड़ा सा इंट्रो दें, बाकी हम जाके फिर उन्हीं से बात करें। राना साहब, ऐसा है कि लास्ट टाइम जब हमने बात की थी तो एक फैमिली के ऐसे बातों बातों में डिस्कशन हुई थी। सज्जाद साहब हैं यहाँ पे जो ड्राइवर थे और फिर वो एक्सीडेंट उनका हो गया और दोनों टांगों से मजबूर हो गए और बेरोज़गार हो गए। अभी बच्चे छोटे छोटे और ये बताया था कि वो एक दरबार, एक बुजुर्गों का एक दरबार है, वहाँ पे एक कमरा लेके तो उसमें उनकी पूरी फैमिली रह रही है। तो आज हम उनके पास जा रहे हैं। फर्दर हम असेसमेंट्स उनकी लगाते हैं कि हम उनके लिए क्या कर सकते हैं। ये हम पहुंच गए हैं, ये इंशाल्लाह ताला। अच्छा, ये दरबार है जी, चलें ये जी। जी, ये वो दरबार का अंदरूनी हिस्सा है। यहाँ पे अब हम आगे ज़रा जाके देखते हैं। ये इस बिल्डिंग से पीछे कुछ कमरे नज़र आ रहे हैं, ग़ालिबन यहीं पे उनकी रिहाइश है। ये वो हिस्सा लग रहा है जहाँ पे दरबार में जब मेला होता है तो जो ज़ायरीन के ठहरने का इंतज़ाम किया जाता है वो शायद इन कमरों में किया जाता है। चलें वहाँ जाके देखते हैं। जब हम वहाँ पहुँचे तो सज्जाद साहब जिनसे हम मिलने गए थे वो ख़ुद चल कर हमारे इस्तकबाल के लिए आए और हमारे साथ बैठे। जी नाजरीन, आज हम आए हैं सज्जाद साहब के पास। जैसा कि हमने आपको बताया था कि हमें इनके बारे में कहीं से पता चला, हमें इनकी थोड़ी सी तफसील पता चली, तो हमने सोचा क्यों ना हम आपके तवसत से इन तक पहुँच के इनकी स्टोरी पूछें और इनकी स्टोरी को आपके सामने लेके आएँ, ताकि आप जैसे जो अल्लाह के बंदे हैं, जो महरूम लोगों की मदद करना चाहते हैं, जो लोगों के चेहरों पे खुशियाँ बिखेरना चाहते हैं, उनको ऐसी स्टोरीज़ बताई जाएं, ऐसे लोगों तक पहुंचाया जाए, उनका राब्ता ऐसे लोगों से करवाया जाए जिन्हें के अल्लाह के बंदों की ज़रूरत है। तो आज हम मौजूद हैं सज्जाद साहब के पास रहीमियर ख़ान में। ये हम एक दरबार में बैठे हैं, तो मज़ीद इन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे कि इनकी आप बीती इनसे पूछते हैं। तो आप हमारे साथ रहिएगा। सबसे पहले तो हमारे नाज़रीन को आप बताएं कि आपका नाम क्या है और आप क्या काम करते थे बीमार होने से पहले। सज्जाद अहमद मेरा नाम है, पेशे से मैं ड्राइवर था। तो एक्सीडेंट की वजह से अभी माजूर हो चुका हूँ। एक्सीडेंट कैसे हुआ आपका, किस चीज़ से? एक्सीडेंट कोच चलाता था मैं। कोच के ड्राइवर थे? जी, कोच का ड्राइवर। तो अपना कराची से मुल्तान चलता था। कराची से मुल्तान जो आपका रूट था उस पर आप कोच चलाते थे? जी, कोच, बड़ी कोच जो बड़ी कोच चला। ठीक है। पैसेंजर। तो एक्सीडेंट कैसे हुआ? एक्सीडेंट सर मेरा हुआ, मोटरसाइकिल पे मैं जा रहा था ड्यूटी पे। जी तो ये फटे रिक्शे होते हैं ना, मोटरसाइकिल रिक्शे, फटे रिक्शे। जी तो वो सामने से दो आ रहे थे। जी स्पीड ब्रेकर था, मैं अपनी तरफ स्ट्रेट जा रहा था। तो उन्होंने स्पीड ब्रेकर पे, अगले रिक्शे ने ब्रेक लगाई, दूसरे की ब्रेक ने काम नहीं किया। जी उन्होंने टन लिया मेरी टांग में, मतलब वो पट्टा टच हुआ। आपकी टांग में आके लगा? टच हुआ तो उसकी वजह से टांग टूट गई। जी तो ये जो है मैंने सर्जरी कराई हुई है। जी अभी शुगर का मरीज़ हूँ सर। जी शुगर का मरीज़ भी मर्ज उसके बाद आया है? जी जी, अभी ये ऑपरेशन की वजह से जो हार्ड गोलियाँ खाता रहा हूँ, जी हार्ड मेडिसिन, तो उसकी वजह से जो है ना शुगर भी थोड़ा, तो ये कान का मसला भी हो गया। तो अभी मकान था वो बेच के लगा दिया। तो अभी आपकी टांग किस हालत में है? आप चल नहीं सकते इससे? नहीं चल सकता।
انہوں نے آپریشن کیا اس کے بعد بھی ٹانگ اس قابل نہیں ہو اس سکی قابل نہیں ہو سکی کہ میں چل سکوں، اسی لیے یہ آپ بیساکھیوں- بیساکھیوں کے سہارے جی، چلتے جی، ان کے سہارے سے چلتا ہوں۔ سجاد صاحب، جب آپ کا ایکسیڈنٹ ہوا آپ نے بتایا موٹر سائیکل پہ جا رہے تھے، تو کتنے بجے کا ٹائم تھا اور آپ بے ہوش ہو گئے تھے یا کیا ہوا تھا؟ ہاسپٹل کون لے کے گیا، جی کیسے؟ سر، یہ کوکا کولا فیکٹری ہے، جی یہ بائی پاس سے آگے رحمار خان میں، جی تو وہاں ایک پٹرول پمپ ہے پی ایس او کا، وہ بالکل فیکٹری کے سامنے ہے، اسپیڈ پہ بھی وہیں بنا ہوا ہے۔ جی جاوید اکبر ڈھلو صاحب ہیں، وہ انجینئر جاوید اکبر ڈھلو، جی ان کی کوٹھی ہے وہاں پہ، تو وہیں سے جو پمپ والے آدمی تھے انہوں نے مجھے اٹھایا، تو 1122 والے کو بلایا اور وہ مجھے ہاسپٹل شیخ زید میں لے گئے۔ 1122 والے پہنچ گئے موقع پہ؟ جی جی، ٹھیک۔ تو جب ایکسیڈنٹ ہوا ہسپتال پہنچنے سے پہلے میں بے ہوش ہو گیا، جب ایکسیڈنٹ ہوا وہاں مجھے ہوش تھا، پھر ہوش مجھے تھا۔ 1122 والے اٹھا رہے ہیں ٹھیک اور وہ پمپ والے پہ مل گئے، ٹھیک۔ تو میں 3 مہینے شیخ زید میں داخل رہا سر۔ 3 مہینے داخل رہے ہسپتال؟ جی 3 مہینے۔ کتنے آپریشن ہوئے آپ کے؟ یہ میرے 8 آپریشن۔ 8 آپریشن ہو کے پھر جی۔ یہ حالت ہوئی ہے؟ جی جی سر۔ تو 3 مہینے آپ کا یہ سارا میڈیکل کا خرچہ کس نے برداشت کیا، کہاں سے کیا آپ نے؟ یہ جی میرا مکان تھا، جی وہ ذاتی آپ کا اپنا جی مکان؟ میرا اپنا ذاتی کتنے تھا، مرلے کا؟ یہ تھا 8 مرلے کا۔ اچھا ماشاء اللہ۔ جی، تو وہ سیل کیا، جی وہ خرچہ کیا، تو کچھ ہاسپٹل سے ریلیف ملتا رہا، جی تو کچھ اپنے پیسے بھی لگتے رہے، جی۔ ایسے علاج کرے۔ اچھا، یہ کتنا عرصہ ہو گیا آپ کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے؟ یہ سر تقریباً 3.5 سال۔ 3.5 سال ہو گئے۔ جی۔ تو آج سے واپس پھر کہاں گئے؟ گھر تو آپ کا بک گیا تھا؟ 3 مہینے میں ہاسپٹل میں رہا تھا۔ جی جی جی، 3 مہینے کے بعد جو میں واپس گھر بک گیا تھا، جی تو وہ کچھ پیسے جو گھر بیچنے کے مارے موٹے بچے تھے وہ ہم نے کرایہ پہ گھر لیا، ٹھیک۔ تو وہ کرایہ افورڈ نہیں کر سکتا تھا، جی تو کسی بھائی نے بتایا ادھر دربار شریف پہ بھیج جاؤ، حاضری دو آپ ٹھیک ہو جاؤ گے انشاءاللہ، جی خدمت بھی کرو دربار شریف کی۔ جی تو یہاں آ گئے، جی۔ تو انہوں نے آنے دیا انتظامیہ نے آپ کو؟ پہلے تو وہ کہتے تھے بھائی کوئی تعارف کرو، آپ کہاں سے ہیں اور کیسے ہیں، ہم تو آپ کو جانتے نہیں ہیں۔ جی ٹھیک ہے، تو میں نے ساری تفصیل بچائی، پیچھے کا بھی بتایا بھائی کہاں سے میں ہوں، کیسے میرے ساتھ یہ مسئلہ ہوا ہے، تو میں خود کما کے کھانے والا آدمی تھا، جی تو بس ابھی ایکسیڈنٹ کی وجہ سے یہ مسئلہ بن گیا ہے۔ 6 بچے ہیں سر میرے۔ اچھا، 6 بچے ہیں؟ جی۔ کتنے بیٹے ہیں کتنی بیٹے ہیں؟ 3 بیٹے ہیں سر جی۔ اور 3 بیٹیاں۔ عمریں کیا، چھوٹے ہیں بڑے ہیں؟ یہ تقریباً بڑا بیٹا جو ہے میرا 13 سال کا ہے، ٹھیک۔ باقی اس سے کم۔ تو باقی سارے سے چھوٹے ہیں؟ جی جی تو کوئی بچوں کو پڑھا رہے ہیں یا کیا کرتے ہیں بچے؟ جی، بچے پڑھ رہے ہیں۔ پڑھ رہے ہیں؟ ایک ادھر سرکاری اسکول ہے، گورنمنٹ اسکول۔ گورنمنٹ اسکول ہے، جی جی، ادھر قریب ہی ہے کوئی؟ قریب ہی۔ جی ناظرین، اب سجاد صاحب کے بچے جو ہیں وہ آ گئے ہیں، ٹوٹل ان کے 6 بچے ہیں اور 4 یہاں پہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ بیٹا آپ کا کیا نام ہے؟ داور سجاوت۔ سجاول، ماشاء اللہ۔ ماشاء اللہ۔ اس کی کیا عمر ہے؟ اس کی ہے سر تقریباً 4 سال۔ 4 سال۔ اور بیٹی کا کیا نام ہے؟ حافظہ۔ اور آپ کا بیٹا؟ حفصہ۔ اور آپ کا بیٹا؟ ماشاء اللہ۔ آپ لوگ پڑھتے ہیں؟ کون سی کلاس میں پڑھتی ہو؟ 3 میں۔ کہاں ہے اسکول آپ کا؟ گلشن اسما میں۔ اچھا، اور آپ کا بیٹا؟ آپ کا؟ ہاں، کون سی کلاس میں؟ KG میں۔ اور آپ؟ 1 میں۔ یہ تو نہیں جاتا، ابھی چھوٹا ہے؟ تو آپ نے کیا بننا بڑے ہو کے؟ فوجی بننا ہے؟ ماشاء اللہ۔ اور آپ نے کیا بننا ہے؟ ہاں، فوجی۔ آپ نے بیٹا؟ ڈاکٹر بننا ہے، ماشاء اللہ۔ یہ جی معصوم سے بچے ہیں، اور 2 نے فوجی بننا ہے اور بڑی ہماری بیٹی نے ڈاکٹر بننا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی خواہشیں جو ہے پایا تکمیل تک پہنچائے اور یہ بڑے ہو کر ملک پاکستان کا سہارا بنے اور ہمارے لیے فخر بنے انشاءاللہ۔ کرائے کے گھر میں آپ پہلے گئے، کرائے کا گھر پھر افورڈ نہیں ہوتا تھا، تو پھر آپ یہ دربار میں آئے۔ اب دربار میں آپ کو انہوں نے جگہ دی ہے یا آپ سے کوئی کرایہ وغیرہ لے رہے ہیں یا کیا سسٹم ہے، یہاں پہ کیسے رہ رہے ہیں؟ نہیں جی، فری میں رہ رہے ہیں۔ فری میں رہ رہے ہیں؟ جی، اچھا، اور کتنے کمرے انہوں نے آپ کو دیے ہیں؟ ایک کمرہ دی۔ 1 کمرہ آپ کے پاس ہے، اس میں 6 بچوں کے ساتھ آپ وہیں پہ رہتے ہیں؟ جی جی۔ تو کھانا وغیرہ کہاں سے آپ کیسے کرتے ہیں؟ کھانا وغیرہ سر بس اللہ تعالیٰ کا نظام چلا رہا ہے۔ کہیں نہ کہیں سے کچھ ہو جی جاتا جی، ہے؟ تو دربار والے کرتے ہیں یا آپ خود ہی کوئی کر رہے ہیں کچھ؟
दरबार वालों ने तो मकान दिया हुआ है जी जी, बाकी जो हो सकता है तो कर देते हैं, ठीक। वरना ये बच्चे हैं बस। अच्छा, जब आपके वालिद का एक्सीडेंट हुआ था, अब महसूस किया आपने, पहले क्या क्या थे घर के हालात, उसके बाद क्या कुछ बताएंगे? आप बताएं। अब वो ना हम लोग ने अचानक से वो पका एक्सीडेंट हो गया, फिर बताया कि फिर हम लोग हॉस्पिटल चले गए। अच्छा, फिर? जी। और फिर ना फिर हम लोग को ज़रूरत थे, अच्छा तो फिर वो करके फिर स्कूल ही उसी में ही पढ़ते हैं। अच्छा, अब इधर आप ठीक सही रह रहे हैं? जी। अभी कितने कमरे हैं जहाँ आप रहते हैं? एक। एक ही कमरा है? एक कमरे में आप 6 बहन भाई और अम्मी अब्बू रहते हैं? जी। इधर कोई डर वगैरह तो नहीं लगता? इधर खुश हैं आप? जी। बताया कि आपका 40 से 45 हज़ार हर महीने खर्चा है, इसमें आपके दवाइयों का, इलाज का और 6 बच्चे हैं आपके खाने पीने का जी खर्चा है। जी तो ज़रिया आमदन आपका क्या है? मुस्तकिल ज़रिया आमदन हर महीने आपको चाहिए, कैसे कहाँ से गुजारा करते हैं? जी, मुश्किल ज़रिया तो नहीं है, अभी पैसे भी नहीं हैं इतने कोई काम करने के लिए, वो भी पैसे चाहिए। जी। हाँ, तो ये तो आप नाजरीन चाहते से हैं यानी आपको अगर कोई हेल्प आउट की जाए, कोई काम अगर करवा दिया जाए, जी जी तो सर, आप वो चाहते हैं, काम करना जी जी चाहते हैं, बिल्कुल जी बिल्कुल ताकि अल्लाह ताला ने, चलो जो आपके साथ हुआ, जी जी अब आप अपने पाँव पे खड़ा नहीं हो सकते, लेकिन आप फिनंशली अपने पाँव पे खड़ा होना चाहते हैं ताकि किसी के आगे हाथ ना फैलाना चाहिए। जी बिल्कुल सर तो आप हमारे नाज़रीन देख रहे हैं, आप उनसे अपील कर दें, आप जी। क्या चाहते हैं, तो इंशाल्लाह जो आप आपकी मदद हो सकी भाई वो आप लोग नाजरीन से करें। गुजारिश है कि कोई किराने वगैरह की दुकान अगर सेटअप हो जाए तो चलो घर का गुजारा चलता रहेगा। चलो तो आप हाँ अकेले कर लेंगे इसको, मतलब कैसे करेंगे? जी, बेटा है 4 क्लास में पढ़ता है, चलो वो जी, भी कोई हेल्प साथ में गुज़र सो बसर यानी जी आपका, जी आप बिल्कुल चाहते हैं कि अगर कोई हो जाए इस तरह का, जी जी तो बिल्कुल आपका गुजारा उससे हो जाया करे। जी आपका इंशाल्लाह। नाम क्या है? मोहम्मद साजिद। आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? 4 क्लास में। तो आपकी उम्र क्या है? उम्र 13 साल। तो 13 साल के हिसाब से आपको तो बड़ी क्लास में होना चाहिए। अबू के मसला हो गया था इसलिए। एक्सीडेंट हुआ था तो फिर आप अब्बू के साथ रहते थे, हाँ जी। तो आप पढ़ाई नहीं कर सके? नहीं। कितने साल स्कूल नहीं गए? 4 साल में। 3-4 साल स्कूल नहीं जा सके? नहीं। तो अगर ये एक्सीडेंट ना होता और आपके हालात पहले की तरह होते तो आप शायद 6ठी या 7वीं क्लास में होते। जी। ठीक है, तो अगर अब आपके वालिद कोई कारोबार शुरू करते हैं तो आप उनका साथ देंगे कारोबार को खड़ा करने के लिए, जी। ताकि आपकी फैमिली अपने पाँव पे खड़ी हो जाए, आपको किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े? जी। आप अपने वालिद का साथ देंगे? हाँ जी दें। सज्जाद साहब और उनके बेटे से बात करने के बाद हम वो कमरा देखने गए जहाँ पर वो रहते थे। आइए नाज़रीन, आपको भी वो कमरा दिखाएं। बस ये कमरा है? इसमें तो 3-4 पाइयाँ, तो इतने आप लोग कैसे सोते हैं? गुजारा करते हैं। अच्छा, मतलब 2-2 3-3 एक 4 पाई पे सो जाते हैं? जी सजाद साहब, मैं कमरा छोटा देखा है, तो कमरा बिल्कुल ही छोटा है, तो ये 3-4 पाइयां ने सिर्फ 6 थोड़े बच्चे ने, तो 2 तुसी मियां बीवी, 8 लोग किवें गुजारा कर दियो उस कमरे च? भाई 2-2 3-3 पैर के गुजारा कर लेते हैं, बस टाइम पास ही करना। अच्छा, तो बहुत छोटा कमरा है। जी वह मजबूरी की वजह से रह रहे हैं। तो पहले आपका कितने मरले का घर था? 8 मरले का। 8 मरले का घर था। जी अब आप ये इस कमरे में रह रहे हैं, जी बिल्कुल। और ये भी दरबार वालों से आपको अभी मुफ्त में मिला हुआ है। जी बिल्कुल सर। अच्छा, जो 8 मरले का आपका घर था वो कितने का बेचा था? वो 8 लाख का बेचा। 8 लाख का? वो सारा आपके इलाज पे लग गया? जी बिल्कुल। तो अब अगर अल्लाह ताला को वसीला बनाए, किसी को आप कारोबार करवा के दें, तो आप चाहते हैं कि आप कोई कारोबार करें, अपने पाँव पे दोबारा खड़े हों, इज़्ज़त की रोज़ी कमाएं? जी बिल्कुल सर, हाथ फैलाने से अच्छा है कमा के खाना। जी, तो हम आपका नंबर जो है वो स्क्रीन पे डाल दें लोगों के लिए, अगर कोई मदद करना चाहता है तो वो आप तक रब्ता करके मदद कर दे। जी डाल दें, मेहरबानी होगी। चलो ठीक। सजाद भाई, ये मेरी एक बहन है सादिया, उन्होंने आपके लिए ये 10,000 रुपये भेजे हैं ईदी के तौर पे। जी माशाल्लाह, अल्लाह ताला उनको तो ज़िंदगी दे। ये आप रिसीव कर लें, ये 10,000 रुपये आपकी ईदी है,
آپ اپنے بچوں کو اس میں سے عید کا جو بھی آپ چاہتے ہیں آپ کی خواہش ہے وہ پوری کریں. تو دعا کریں کہ جنہوں نے آپ کے لیے عیدی بھیجی ہے آپ کے چہرے مسکراہٹ لے کے آئے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی بھی جو کوئی خواہشیں ہیں وہ جی پوری اللہ کرے. تعالیٰ ان کو زندگی دے جی, صحت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے, تاکہ جو ہماری ہیلپ کی ہے اللہ تعالیٰ ان کو اس کا ڈبل ٹرپ ان کے ان کے اولاد ہی نیک صالح ہوں انشاءاللہ, وہ بھی پڑھے وقت کے نمازی ہوں انشاءاللہ. تو تعلیم ہمارے جو بچے جیسے تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کو بھی کامیابی ہوں, ان کے صدقے ہمارے بچے بھی تعلیم حاصل کریں. جی سجاد صاحب کی ہم سے اللہ تعالیٰ نے جو وسیلہ بنایا, جو ہیلپ ہو سکی وہ ہم وسیلہ بنے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی ہیلپ ہوئی. اب آپ نے یہ ساری ویڈیو دیکھی ہے اور عید کا دن ان کے ساتھ گزارنے کا مقصد یہی تھا کہ اویئرنیس پھیلائی جائے اور ان کے جو حالات ہیں ان پہ روشنی ڈالی جائے اور آپ لوگوں تک پہنچایا جائے کہ جو مخیر حضرات ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں, بجائے مدد کرنے کے میں تو یہ کہوں گا کہ یہ اپنا کاروبار کرنا چاہتے ہیں, ان کو کوئی کاروبار کروا کے دیا جائے. جی اسد بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں, یہ زینت ٹرسٹ کو دیکھتے ہیں ساؤتھ پنجاب میں. تو اسد بھائی آپ نے ابھی جو ہم نے پورا پروگرام ریکارڈ کیا اور آپ نے رہائش بھی دیکھی اور ساری باتیں بھی سنی, آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ سب سے پہلے تو جی دل سے استغفار نکلتی ہے, اللہ تعالیٰ کسی کو اس امتحان میں نہ ڈالے. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اس کے اور اپنی گزر اوقات کر رہے ہیں, لیکن اسی طرح کے سفید پوش وائٹ کلر لوگ ہیں جو کہ کسی کے آگے ہاتھ بھی نہیں پھیلا سکتے. یہ اس ویڈیو کے بنانے کا مقصد بھی ہمارا یہی تھا کہ اگر شاید کسی ایسے فرد تک ان کی بات پہنچ جائے جو کہ ان کی کوئی مدد کر سکے, یا کچھ لوگ آگے آ جائیں مل کے, یا کوئی گروپ آگے آ جائے جو کہ اس طرح کے لوگوں کی مدد کر سکے. اور یہ ایک اکیلے نہیں ہیں, اس طرح کے بہت سے افراد ہیں ہمارے ارد گرد ہیں. ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم ان سب کی مدد کے لیے نکلیں, یا جس قدر ممکن ہو سکے ہم ان کی مدد کر سکیں. تو ابھی ان کا حالات دیکھ کے تو دل جو ہے نا وہ بڑا خراب ہو رہا ہے. تو باقی کوشش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے وہ اس کا اجر دے. ہم کوشش ہی کر سکتے ہیں, باقی اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اجر دے گا انشاءاللہ. اللہ حافظ. اچھا بیٹا اللہ حافظ. اللہ حافظ.